अस्सलाम वालेकुम जी। नासिर भट्ट साहब ने एक और केस विन किया है। एक्चुअली नासिर भट्ट साहब ने केस विन किया है क्योंकि वो एक तरह से वकालत कर रहे थे मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की। उन्होंने मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के लिए एविडेंस कलेक्ट किए और ये वाक़या जो है हमें पता है रावलपिंडी में हुआ और जो जज अरशद मलिक थे वो उनसे मिले और एविडेंस कलेक्ट करने के लिए, यानी कि एक सच को सामने लाने के लिए, और उन्होंने एक मिशन किया और अल्लाह पाक ने उस मिशन में कामयाबी दी। उस मिशन के अंदर नासिर भट्ट साहब फ्रंट पर थे। इसके अलावा बहुत सारे लोग हैं जो बिल्कुल खामोश हैं और बहुत सारे लोग उनको जानते हैं। कुछ अरेस्ट भी हुए हैं लेकिन कुछ बिल्कुल इस मामले से बच निकले। लेकिन हकीकत ये है कि जो लोग इस सिस्टम के अंदर हैं वो बाद में शॉक्ड हुए कि हमें इस बात का तो अंदाजा था कि ये जो मामला है ये बिल्कुल जो है ना एक गलत तरीके से चल रहा है। अरशद मलिक की जब ऑडियो और वीडियो आई तो मुझे जहां तक याद पड़ता है 7 जुलाई था या जून था 2019 में ये आई। मरियम नवाज शरीफ ने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की 7 जुलाई को। अब हम बात करते हैं कि जो आज केस विन किया नासिर भट्ट साहब ने और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का केस विन किया, उसमें ये बात साबित हो रही थी, यानी कि केस जो था वो ये था कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ सच्चे हैं। ये जो है बात जो है ना नासिर भट्ट साहब कर रहे थे, जबकि समा टीवी और दीगर टीवी यानी कि 5 टीवी चैनल्स जो है ना वो ये कह रहे थे कि ये ऑडियोज भी झूठी हैं, ये वीडियोज भी झूठी हैं, और जो फैसला है मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के खिलाफ जो अदालत पाकिस्तान से आया हुआ है जिसमें मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को नाअहल करार दिया गया है, ये फैसला जो है ना ये दुरुस्त है। ये 5 चैनल कह रहे थे, जबकि नासिर भट्ट साहब कह रहे थे कि नहीं, ये फैसला ही गलत है। जज अरशद मलिक जो है वो जो बयान कर रहा है उसके मुताबिक तो ये फैसला चला, ये मामला चला गया अदालत में जो केस लड़ा गया उसके अंदर जज ने इस बात को यानी कि पूरे केस को जो ना स्टडी किया और फिर ये बताया वो जो ऑडियोज और वीडियोज में जो जज अरशद मलिक है वो सच कह रहा है, नासिर भट्ट सच कह रहा है कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ सच्चा है, दयानतदार है। लेकिन वो जो ये जो टीवी पे प्रोपेगेंडा है ये झूठा है, बेबुनियाद है, इसका कोई एविडेंस मौजूद नहीं है। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के खिलाफ इस केस में कोई एविडेंस मौजूद नहीं है जिस पर उनको सजा मिली है। यानी कि आप कह लें कि ये अल्लाह ताला की तरफ से ऐसा मामला हुआ है कि जिसमें सुरखरू हुए हैं। एक तरह से अगर आप इस केस को समझें तो वो ये आ रहा है कि लंदन की अदालत में वो केस चला गया दोबारा और उस केस को दोबारा स्टडी हुआ, यानी कि जिसको हम ये कहेंगे कि अपील का हक मिला, यानी रिव्यू नहीं बल्कि अपील हुई। ये अपील हुई लंदन की अदालत में और वहां से मियां नवाज शरीफ सुरखरू हो गए। तो नासिर भट्ट साहब आपका शुक्रिया, जबरदस्त काम। हाँ, ये मैं अभी वीडियो भी लगा रहा हूं जो नासिर भट्ट साहब ने कोर्ट से बाहर निकल के और वो बताई, तो जबरदस्त काम रहा है। अब आप ये देखें कि तमाम जो है ना लिंक चीजें हैं, ये ऐसा नहीं है कि जो पाकिस्तान के अंदर जो कुछ हुआ वो किसी से ढका छुपा था। और आप ये भी देखें कि किस तरीके से अल्लाह पाक सुरखरू करता है कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान थे वो उस वक्त में खामोश हो गए पाकिस्तान के लिए, लेकिन और ये कहा कि मैं अपना फैसला जो है जो मामला है वो अल्लाह पर छोड़ता हूँ। और रब ताला की जात ने कैसे सुरखरू किया, दुनिया की अदालतों में भी वो सुरखरू कर रहा है, इंशाल्लाह आखिरत में भी सुरखरू होंगे। और जो ज्यादती करने वाले थे उनके खिलाफ बहुत कुछ था मियां नवाज शरीफ के पास बचाने के लिए, बताने के लिए, लेकिन वो खामोश रहे पाकिस्तान के लिए। रब ताला की बड़ी ज़ात है जी। सुने आप जरा नासिर भट्ट साहब क्या कह रहे हैं। मैंने अल्हम्दुलिल्लाह समा टीवी के खिलाफ केस जीता है। अरशद मलिक का ये वीडियो स्कैंडल चला था तो मैंने जो वीडियो बनाई थी उसके बारे में पाकिस्तान को इमरान खान रजीम ने ये कहना शुरू कर दिया था कि ये वीडियो भी जाली है और जज अरशद मलिक को ब्राइब किया गया है, उसको डराया धमकाया गया है, तो इसलिए उसने ये कहा। लेकिन मैं जब लंदन आ गया मैंने इन 5 टीवी के खिलाफ केस किया। 3 टीवी तो खुद ही मान गए, उन्होंने मेरे साथ बाहर सेटलमेंट की कि हमने गलती की है, तो उन्होंने वो केस वो जो हार गए थे। लेकिन ये केस इतना अहम है कि ये यहाँ ट्रायल हुआ। मिसेस जज विलियम ने 3 दिन ये केस ट्रायल हुआ और उसके बाद उसने फैसला किया
کہ جو سما ٹی وی نے میرے خلاف اور میاں نواز شریف کے خلاف یہ الزامات لگائے تھے کہ جو جج ارشد ملک نے سزا دی تھی وہ ٹھیک تھی، نواز شریف کو اس نے صحیح سزا دی تھی. میں نے کہا تھا کہ یہ بات نہیں ہے، کیونکہ جج ارشد ملک یہ مان چکا تھا کہ میں نے سزا دی نہیں، مجھ سے سزا دلوائی گئی، اور وہ سزا دینے کے بعد مجھے بار بار کہتا تھا مجھے میاں صاحب سے ملائیں. میں نے اس کو میاں صاحب سے ملایا، اس نے وہاں بتایا کہ میں نے سزا کیوں دی. میرے پاس کوئی ایسا پروف نہیں تھا کہ میں آپ کو سزا دیتا، لیکن اس وقت کا چیف جسٹس ثاقب نثار یہ بار بار انسسٹ کر رہا تھا کہ عمران خان نواز شریف کو سزا دینی ہے، یہ ملک حالت جنگ میں ہے. تو مجھے شکر الحمدللہ کہ آج میاں نواز شریف کی جیت ہوئی ہے. اس جج نے فیصلہ کیا ہے کہ جو بات میں کہہ رہا تھا کہ جج ارشد ملک کو نہ میں نے برائب کیا ہے، نہ میں نے اس کو کوئی تھریٹ کیا ہے، جج ارشد ملک نے جو باتیں کہی تھیں وہ سچی ثابت ہوئی. اور سما ٹی وی اس وقت آج یہ پروف کرنا چاہ رہا تھا کہ جج ارشد ملک ٹھیک تھا، میاں نواز شریف غلط تھے، ان کو سزا ٹھیک دی گئی. تو ٹرائل کے پاس یہ پروف ہوا. جج نے کہا کہ سما ٹی وی نے غلط خبریں چلائیں، نواز شریف انوسینٹ ہے، جو جج ارشد ملک نے کہا وہ ٹھیک تھا. آپ مجھے بتائیں کہ یہ فیصلہ جو ہے یہ اتنی بڑی جیت ہے میاں نواز شریف کی کہ لنڈن ہائی کورٹ میں بیٹھ کر بھی میاں نواز شریف کو یہ عدالت کہہ رہی ہے کہ وہ انوسینٹ تھے. جج ارشد ملک جو کہہ رہا ہے وہ سچ کہہ رہا تھا، اس کو ایجنسیوں نے زبردستی سزا دلائی، اس میں ثاقب نثار بھی شامل تھا. تو آج میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ لنڈن ہائی کورٹ میں بھی میاں نواز شریف کو انصاف ملا ہے. یہی انصاف پاکستان میں ملنا چاہیے. یہ میری درخواست ہے عدالتوں سے کہ وہاں بھی نواز شریف کو انصاف دو. ایک چیز میں واضح کروں، 2019 میں جب میں نے یہ کیس کیا تھا اس وقت سما علیم خان صاحب کے پاس نہیں تھا، اس کا کوئی اور مالک تھا. یہاں طاہر خان جو ہے اس کو وہ اون کر رہا تھا، اور میرا کیس طاہر خان کے خلاف تھا. اس وقت کی مینجمنٹ جو سما کی پاکستان ہے ان کے خلاف تھا. آج میں ان کے خلاف یہ کیس جیتا ہوں کہ جو سما ٹی وی تھا اس وقت وہ جو خبر چلا رہا تھا، میں یہ کہہ رہا تھا کہ تم نے یہ غلط خبر چلائی ہے، تم یہ جو الزامات لگا رہے جھوٹے ہیں. جج ارشد ملک نے جو کچھ ویڈیو میں کہا ہے وہ سچ ہے. وہ ادھر کورٹ میں آ کے انہوں نے کیس ٹرائل کی، کیس ادھر آئے. میں نے کہا کہ نہیں میں سچا ہوں. تو وہ اس وقت کے سما کا جو ادھر طاہر خان تھا وہ کہتا نہیں ہم کیس ٹرائل کریں گے اور ہم جیتیں گے. شکر الحمدللہ کہ جج نے بھی یہ مانا کہ جو ناصر بٹ کہہ رہا ہے، جو اس کا سٹینڈ ہے بالکل ٹھیک ہے، کہ جج ارشد ملک کی ویڈیو بالکل ٹھیک تھی. جج نے جو کہا وہ سچ ہے کہ نواز شریف کو غلط سزا دی گئی اور وہ پریشرائز میں آ کے اس نے سزا دی. لیکن سما نے جو یہ سٹینڈ لیا کہ نہیں جی وہ جج ارشد ملک کو ناصر نے برائب کیا، تھریٹ کیا، تو جج نے کہا یہ بات بالکل غلط ہے. میں ناصر بٹ کی بات مانتا ہوں، جو سما نے جو اس وقت بات کی وہ غلط تھی، وہ میں نہیں مانتا. 35,000 پاؤنڈ مجھے ملے ہیں اور میرے جو وکلا کی فیس ہے وہ بھی وہ ادا کرے گا. اور ایک بات سب سے بڑی بات، جج نے کہا ہے کہ آئندہ کے بعد یو کے میں نواز شریف کے خلاف اور ناصر بٹ کے خلاف تم نے کوئی بات کی تو سیدھی تمہیں اس کا وہ جرمانہ ادا کرنا پڑے گا. میرے خلاف آج کے بعد وہ بات نہیں کر سکتے. یہ بھی جج مسز جج ولیم نے کہا ہے کہ ناصر بٹ اور نواز شریف کے خلاف فیوچر میں تم کوئی الزام نہیں لگا سکتے. ایک اور بات میں بتاؤں، یہ 36 صفحے میں 36 صفحے کا جو فیصلہ اس میں ایک بات تھی، جج نے کہا کہ العزیزیہ میں جو سزا جج ارشد ملک نے دی تھی وہ غلط تھی. لیکن سما کا جو اس وقت یہاں اون کرتا تھا طاہر خان، وہ انسسٹ کرتا تھا نہیں جی جج نے سزا ٹھیک دی، نواز شریف نے جرم کیا تھا. آج الحمدللہ یہ ثابت ہوا، جج نے کہا کہ طاہر خان سما والا غلط ہے، نواز شریف کو سزا جو جج ارشد ملک نے دی تھی وہ غلط دی تھی. جج ارشد ملک کی بات ٹھیک ہے اور جو تم کر رہے وہ تم پروف نہیں کر سکے، لہٰذا اس کو گلٹی کیا اور مجھے جیت میری یہ جیت ہوئی. یہ میری جیت نہیں ہوئی، یہ نواز شریف کی جیت ہوئی ہے. اور یاد رکھیں کہ میں 4 سال سے ایک ہی بات کہہ رہا تھا کہ نواز شریف کو انصاف دو. یہاں کی عدالتوں نے انصاف دے دیا. اب میں پاکستان کی عدالتوں سے یہ درخواست کرتا ہوں کہ اگر لندن ہائی کورٹ اور انٹرنیشنل کورٹ نواز شریف کو انوسینٹ کہہ رہے ہیں تو آپ نواز شریف کو انصاف دے دیں. اس فیصلے میں یہ بھی لکھا ہے، جب اندر بحث ہو رہی تھی، کہ انہوں نے کہا کہ ہم نے جج ارشد ملک کی بات مانی ہے کہ وہ جج تھا، لیکن مس ولیم جو ہے وہ جج، اس نے کہا کہ آپ لوگ کچھ پروف نہیں کر سکے کہ آپ نے خبر چلانے سے پہلے یہ ناصر بٹ سے تصدیق کی کہ یہ آپ خبر چلانے کو، جس میں انہوں نے مجھے کہا یہ قاتل ہے، یہ اشتہاری ہے، یہ مفرور ہے، ڈرگ ڈیلر ہے،
ड्रग माफिया है, और ये भी कहा कि नवाज शरीफ जो है उसने जुर्म किया था इसलिए सज़ा मिली। ये खबर चलाने के बाद जब मैं कोर्ट में गया, अब ये जो फैसला हुआ ये उन्होंने साबित किया, जज ने कहा कि तुम झूठ बोल रहे हो, तुम्हारे पास कोई ऐसा प्रूफ नहीं कि तुम ये साबित कर सको कि जो जज अरशद मलिक ने सज़ा दी थी वो ठीक है। जी सुना अब आपने कि कैसे नासिर भट्ट साहब ने सारे केस की तफसील बयान की है। तो अल्लाह पाक सुरखरू करे, और नासिर भट्ट साहब को 35,000 पाउंड मिले हैं, नथिंग है, लेकिन यह है कि ये एक सर्टिफिकेट होता है, यानी कि अदालत का में जो खर्चा किया, जो वकीलों का खर्चा किया, ये भी टीवी चैनल ही पे करेगा। लेकिन इस सब में से जो निकला वो ये निकला कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ पर ये जो केसेस बने हुए थे ये झूठे थे, बदनीयती पर थे, और ये फेक हैं सारे मामला, जबकि जो हकीकत है वो लंदन की कोर्ट में सामने आ चुकी हुई है। पाकिस्तान के अंदर जो कुछ हो रहा है, तो आप ये देख लें कि 139 जो ममालिक हैं जिनमें जुडिशल सिस्टम मौजूद है, उनमें से टॉप 10 जो बदतरीन, जो अगर आप नीचे से शुरू करें ना, जो बदतरीन 10 ममालिक आ जाते हैं उसमें पाकिस्तान का नाम आ जाता है। और आप ये देखें कि ये एक न्यूक्लियर स्टेट है, ये एक डेमोक्रेटिक स्टेट है, और जो दूसरी स्टेट्स हैं जो टॉप 10 के अंदर आती हैं नीचे से, यानी कि गंदी तरीन अदलिया में, 10 गंदी तरीन अदलिया में पाकिस्तान का नाम आता है। लेकिन मैं उस पर मज़ीद डिटेल में बात करना नहीं चाहता, इंशाल्लाह फिर करेंगे। अल्लाह पाक ने मियां नवाज शरीफ को एक दफ़ा फिर सुरखरू किया है। सलाम।